अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो ये है कि जैसा कि आपको पता होगा, लाहौर के अंदर बाबा जी अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, लोग उनको, आपको पता है नाज़रीन, दाता कहते हैं। लेकिन मैं कहता हूँ दाता सिर्फ एक अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है। मुश्किल कुशा अल्लाह रब्बुल आलमीन है। हाजत रवा अल्लाह रब्बुल आलमीन है। दाता अल्लाह रब्बुल आलमीन है। बिगड़ियां बनाने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है। औलाद देने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है। और मेरा अगला सवाल मेरे ज़हन में आ गया, बाबा जी अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह जब दुनिया पे नहीं आए थे उस वक्त दाता कौन था? अगली बात, बाबा जी अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह जब माँ के पेट के अंदर थे तो उस वक्त माँ के पेट के अंदर बाबा जी अली हजवेरी की हिफाजत कौन करता था? दुनिया पे आए तो जब कुछ खाने के लिए मांग नहीं सकते थे, पीने के लिए मांग नहीं सकते थे, माँ के दिल के अंदर बात कौन डालता था? सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन, वही दाता, आसमान वाला। तो यहाँ पे नाज़रीन एक जुमला मैं ये भी कहता चलूं, लेकिन आप इस मुआशरे के अंदर देखेंगे एक ऐसा भी तबका है, आपको ये भी पता होगा कि बाबा जी अली हजवेरी की कितनी शादियां, ये भी आपके इल्म में होगा, लेकिन उनके अपने खुद औलाद नहीं थी, लेकिन लोग वहां पे जाते हैं। और एक बात यहाँ पे ये भी कहता चलूं, जैसा कि आपको पता है कि बरेलवी तबका का मौलाना साहब है मुफ्ती समर साहब, जो कि अस्तगफिरुल्लाह मुआज़ अल्लाह, वो खुलम डुली बात कहता है जी, सब कुछ अगर दे रहा ना तो ए बाबा जी अली हजवेरी ए दाता साडा दे रहा। अस्तगफिरुल्लाह मुआज़ अल्लाह। यकीन मानिए शिरक की इंतहा कर दी इन लोगों ने, शिरक की भी इंतहा कर दी और बिदआत की भी इन लोगों ने इंतहा कर दी। तो खैर नाज़रीन, आज हम आपको गुफ्तगू सुनवाते हैं। पहले एक दो मौलाना साहब की बाबा जी अली हजवेरी के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं, उसके बाद हम आपको बाबा जी अली हजवेरी जो है उनकी किताब कश्फुल मजूब के अंदर क्या क्या लिखा है वो भी हम बताएंगे। फिर नाज़रीन फैसला आपके हाथ में होगा। तो आइए नाज़रीन पहले हम वीडियो देखते हैं। आइए नाज़रीन मिलके वीडियो वो मुसलमान हो गया, उसने इस्लाम कबूल कर लिया, कलमा पढ़ दिया। तो वाह उसका उन्हीं से पढ़ा जिनके हवाले से किबला मुफ्ती साहब फरमा रहे थे। वो जब कुरान पढ़ रहा था ना, और वो कुरान पढ़ते पढ़ते हजरत वहां पहुंचा ना, जब हजरत सुलेमान अला नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने मुबारक में वो तख्त लाने वाली बात, उसने हदीस भी पढ़ रखी थी। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत के जो उलमा हैं वो बनी इसराइल के पैगंबरों की तरह हैं। उसने दोनों को मिलाया, तो उसने वो उससे सवाल किया कि भाई फिर इसका मतलब है अभी तो कोई ऐसा होना चाहिए ना जो ये काम कर सके। उसने कहा नहीं, वो ही थे, अब नहीं। उसने कहा नहीं, कोई ना कोई तो होगा जो ये काम करेगा। वो लिखा है वो पाकिस्तान आया, और जब वो दाता हुजूर के सामने से गुजर रहा था ना, तो उसने देखा कि रौनक लगी हुई है जी, फैज का सिलसिला जारी और सारी है। वो दाता हुजूर आया, वो लिखा है उधर ही, वहां दाता साहब की तरफ से उसकी रहनुमाई रबरी करने के लिए कोई बंदा बैठा, उसने हाथ पकड़ के बिठा लिया, बैठे मेरे पास, और कहता क्या है कि हजरत क्या पसंद करेंगे? उसने कहा मैं इस वक्त ना चाय पीता हूँ, तो अगर चाय मिल जाए। उन्होंने हाथ इस तरह किया, सामने केतली रख दी, कहा चाय पिए। और जब गोरे ने देखा ना, तो देखता क्या है, कप भी उसके हैं, केतली भी उसकी है, ट्रे भी उसकी है। उसने कहा हजरत पीऊंगा, बाद में जरा थोड़ी सी इजाजत दें। उसने जाकर अपनी बीवी को फोन किया और कहता कुछ अजीब हुआ हो। उसने कहा अजीब ये हुआ है, तुम तो थे नहीं, इस वक्त हम दोनों बैठ के चाय पीते हैं। मैंने उसी तरह चाय बनाई, उसी तरह केतली में चाय डाली, कप रखे, कुर्सियां रखी, टेबल रखा, मैं बैठ गई, तुम नहीं थे। बस समझ नहीं आई, सारा कुछ ही गायब हो गया। मैं हैरान गया किधर। उसने कहा बस जहां पहुंचना था पहुंच गया हजरत। जुमले का वजन महसूस करना, ये वो मेरे दाता साहब हैं, वो दाता साहब जिनके बारे में गौसे आजम ने फरमाया, ये गौसे आजम से पहले के बुजुर्ग हैं, फरमाया अगर ये अब्दुल कादिर के जमाने में होता तो मैं इनका बैत हो जाता। पीरो होंदा जड़ियां मुसीबतां दूर करे। पर एक खबीस मौलवी ने तकरीर की थी, कमीने ने, ऐसे कमीने ही होते हैं, मैं क्या कहूं इनको, मैं कुछ नहीं कह सकता। वो कहता था दाता कहना शिरक है, इसके दरबार पे जाना शिरक है। मैंने कहा चुप करो बेगैरत, तुझे इस मसले की नहीं समझ आई? दाता के दरबार पे जाना शिरक है, तुम्हें कल को तुम कहोगे हुजूर के दरबार पे जाना शिरक है। दाता साहब का कसूर क्या है? इसलिए कि काफिरों को मुसलमान किया था।
اس لیے مزار پہ جانا شرک ہے. لعنت تمہاری گندی سوچ پر. میرا نبی ہر سال احد کے شہیدوں کے مزاروں پر خود جاتا ہے. اٹھاؤ مسلم شریف. بزرگوں کو اور کافروں کے خلاف لڑنے والے بزرگ ان کے مزاروں پر جانا تو نبی کی سنت ہے, تو میں داتا کے مزار پہ کیوں نہ جاؤں؟ بتا رہا مجھے پتہ نہیں کیوں پیٹ میں درد ہوتا ہے ان کے کہ داتا کہنے سے شرک ہو جاتا ہے. میں نے کہا یا داتا نو داتا کہنا بند کر دیو, یا انہاں مولویاں نو بند کر دیو, یا داتا دے گلیاں دے وچوں پیسے کڈنا بند کر دیو. یہ داتا نہیں تو پیسے دندا کون ہے؟ یہ پنجاب حکومت کا سارا نظام داتا کے گلوں پہ چل رہا ہے. تسا کسے بولے چ بیٹھے ہو؟ سمجھ تسا کسے بولے چ بیٹھے ہو؟ اور کئی مرتبہ رات کے وقت جب میرا بیان ہو تو میں رات گئے جاتا ہوں داتا صاحب کے قدموں میں, بلکہ میں نہیں جاتا, وہ بلاتے ہیں. یہ جملہ اچھا ہے. تو جب فقیر حاضر ہوتا ہے تو یقین کرو کئی مرتبہ وہ آ جاتے ہیں, او جی آج اتنا ٹولہ بیٹھا, آ جاؤ پیسے گنیے. میں کہا کیوں؟ داتا اتنا دیتا ہے, کنجیندہ بھی نہیں. توجہ نہیں فرمائی میں کیا کہہ رہا ہوں. تو میں نے کہا یہ محکمہ اوقاف تو تم نے بنا لیا, تو اوقاف والے کتنے نے بھنگ پی کے بیٹھے نے. انہوں نے چاہیے جڑا جڑا کسی بھی ولی دے خلاف ہے اس کتے نو چاہ کے جیل چھٹو بھی, اسی تو کھاندا ہی نہ آندا ٹکر پے ہیں. اور پھر میرا داتا ایسا ہے, ایسا داتا ہے, حکومت نو بھی کھوا رہا ہے گلیاں دے ذریعے, عوام نو کھوا رہا ہے لنگر دے ذریعے. کوئی بندہ بھوکا نہیں جاندا ہوتے. ابھی کہتے داتا نہیں کہنا چاہتا, ڈر داتا نہیں کہنا, تو کیا کہوں؟ بتا اس کو کیا کہوں یار, کچھ خدا کا. جی ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی. تو ناظرین خیر ہم آگے چلتے ہیں. کشف المجوب ہے اور اس کا اردو ترجمہ دیوبند نے بھی کیا ہے. دیوبند میں جنہوں نے کیا ان کا نام ہے مولانا عبدالرؤف فاروقی, اور بریلوی مکتبہ فکر کے بھی مولانا کیا جن کا نام ہے فضل الدین گوہر, تو انہوں نے بھی یہ چھاپا ہے. تو ناظرین یہ وہ کتاب ہے کشف المجوب. اس کے صفحہ نمبر 267 کے اندر کیا لکھا ہے وہ ناظرین یقین مانیے میں بڑے یعنی ایسے سمجھ لے کے نا ڈر ڈر کے یہ بیان کرنے لگا ہوں. لکھا یہ ہے کہ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ نبی داؤد علیہ السلام کی نظر وہاں پڑ گئی جہاں پہ نظر نہیں پڑنی چاہیے تھی. ناظرین میں اشارتاً کروں گا, آپ تو سمجھدار ہیں. مجھے اس چیز سے ڈر لگتا ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا اپنی کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے. کیا کچھ استغفر اللہ معاذ اللہ, اللہ کا ڈر ہی نہیں, خدا کا خوف ہی نہیں ان کے دلوں کے اندر. جو دل میں آیا لکھا ہوا ہے ان کی کتابوں کے اندر, استغفر اللہ معاذ اللہ. لکھا یہ ہے کہ جی نبی داؤد علیہ السلام کی نظر جو ہے نا, ان کے ایک غلام تھے, ان کی عورت پر پڑ گئی. خیر ناظرین یہ آپ نے خود ہی, میں آگے لگا دوں گا, آپ دیکھ رہے گا. تو ناظرین اگلا جملہ ان لوگوں نے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بھی بولا ہے, استغفر اللہ معاذ اللہ. لیکن یہ اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہیں, اپنے آپ کو یہ محب رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو جملے لکھے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت زینب بنت جاش رضی اللہ تعالی عنہ, جبکہ ان کی شادی پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت زید رضی اللہ عنہ سے ہوئی تھی. تو ناظرین یہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے. ان لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بھی یہ جملے بولے ہیں. خیر میں تو یہ بول نہیں سکتا, لیکن ان کا حوصلہ, ان کے دلوں کے اندر ڈر بھی نہیں, خدا کا خوف بھی نہیں, لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی کتابوں کے اندر ایسی چیزیں ذکر کی ہیں. لیکن ناظرین میں یہ آپ کو ہر چیز کیوں سامنے آپ کے رکھ رہا ہوں, میں کہتا ہوتا ہوں ناظرین جب اللہ رب العالمین نے ہمیں اپنا پاک کلام دیا ہے, قرآن پاک دیا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان دیا ہے, تو پھر ہم کیوں ان بزرگوں قصے کہانیوں کی طرف بڑے ہوئے ہیں. ہمیں فالو کرنا چاہیے رب العالمین کا قرآن اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان. تو ناظرین یقین مانیے ان لوگوں نے, یا بھی ایک طبقہ ایسا ہے آپ کو پتہ ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں, یہ ابھی تک اپنے بزرگوں کا دفاع کر رہے ہیں, استغفر اللہ معاذ اللہ. جب ناظرین اب آپ کے سامنے رب العالمین کا قرآن آ گیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان آ گیا, تو بس پھر قرآن کو پڑھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کو پڑھے. باقی ناظرین یہاں پہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے. اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا سچا نمازی بنائے, اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورینہ صحت تندرستی والی, ایمان والی, لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے. جزاکم اللہ خیرہ, احسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.